बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको आज मरियम नवाज शरीफ के चचा मियां शहबाज शरीफ की बदतरीन नाकामी बताने जा रहा हूं कि तुर्की का दौरा करने जा रहे थे हमारे वजीर आजम बेचारे, और इनको वो अपना दौरा कैंसिल करना पड़ गया। और उसकी जो वजूहात सामने आई हैं वो भी बड़ी दिलचस्प है। पाकिस्तानियों को थोड़ी सी शर्मिंदगी तो होगी, लेकिन उसके बावजूद भी जो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो फेस करना हर पाकिस्तानी का बुनियादी ना सिर्फ फर्ज बनता है, बल्कि पाकिस्तान के ऊपर जो तनकीद होती है उसको सुनना भी बुनियादी फर्ज बनता है, ताकि उस तनकीद के नतीजे के अंदर पाकिस्तानी मुस्बत सोचना शुरू करें और उन नेगेटिविटीज को, उन खामियों को, उन कमियों को पूरा करने की कोशिश करें कि जिनकी वजह से उनको ये तनकीद सुननी पड़ी है। तो जो मियां शहबाज शरीफ है जिन्होंने तुर्की का दौरा करना था और तुर्की से पहले ये कई ममालिक के दौरे कर चुके हैं, उनका ये दौरा कैंसिल कर दिया गया है। और उसकी वजूहात जानने के लिए आपको थोड़ा सा बैक फुट पे आना होगा, थोड़ा सा आपको हिस्ट्री चेक करनी होगी कि जब से हमारे मोहतरम और हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम साहब हुकूमत में आए हैं तो उसके बाद से पाकिस्तान की दुनिया में कितनी इज्जत हुई है, कितना एहतराम हुआ है, या पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान को दुनिया किस नजर से देखना शुरू हुई है। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम ने दौरा किया चीन का, और चीन का दौरा करने के बाद जो हमारे वजीर आजम साहब वहां से सिर्फ अकलौती चीज लेकर आए थे वो था एक बयान, वो थी लास्ट वार्निंग जो चीन ने पाकिस्तान को दी थी। और पाकिस्तान की 72 साल तारीख में यह पहली बार हुआ था कि चीन के साथ जब से पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हुए हैं तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के सदूर जब वहां जाते थे तो उनको गिफ्ट दिए जाते थे, उनको इज्जत दी जाती थी, उनको एहतराम दिया जाता था, उनको मकाम दिया जाता था, उनको बड़ी इज्जत दी जाती थी। पूरी दुनिया के अंदर इस चीज का चर्चा होता था। मगर अब क्या हुआ, हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम साहब जब चीन गए तो चीन वालों ने मदद करने के बजाय, चीन वालों ने इज्जत देने के बजाय, चीन वालों ने सपोर्ट देने के बजाय, चीन वालों ने साथ खड़े होने के ऐलान करने के बजाय उनको एक वार्निंग दे के वापस भेज दिया कि जनाब अगर आप चीन के साथ ताल्लुकात ठीक तरीके से चलाना चाहते हैं तो आपकी ये 2 नंबरी और आपकी ये डबल फेस है, इस पॉलिसी को खत्म करना होगा। आपने अमेरिका के साथ खड़े होना है तो वाज़ेह तौर पर हमें बता दें, आपने हमारे साथ खड़े होना है तो वाज़ेह तौर पर हमें बता दें, और अगर आप हमारे साथ नहीं खड़े हो सकते तो फिर आप हमें बताइए, हम अपने रास्ते के ऊपर चलेंगे और आप जानो और आपका काम जाने। और ये लास्ट वार्निंग लेके हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम चीन से वापस पहुंचे थे। उसके अलावा सऊदी अरब के भी इन्होंने दौरे किए और सऊदी अरब के दौरे के दौरान पूरी दुनिया को पता है कि इनको भीख नहीं मिली। उसके अलावा दीगर ममालिक भी गए, वहां पर भी इनको कोई किसी ने इस तरह सपोर्ट नहीं किया या किसी ने इनको इस तरह प्रोटोकॉल नहीं दिया कि जो इमरान खान को मिला करता था। तो यही वजह है कि अब तुर्की का दौरा करने जा रहे थे ये मौसूफ हमारे मौजूदा इंपोर्टेड वजीर आजम, और तुर्की का दौरा इन्होंने कैंसिल कर दिया क्योंकि बरतानिया की अदालत के जज ने जो इनको सजा दी है उसकी बदनामी पूरी दुनिया तक पहुंच गई है। और तुर्क हुकाम भी अब एक दूसरे को ये कहते नजर आ रही है कि यार एक इतना बड़ा चोर करप्ट सियासतदान जो एक मुल्क का वजीर आजम बना हुआ है वो हमारे मुल्क में आएगा, वो हमारे सदर तैयब एर्दोगान से मिलेगा, वो हमारे दीगर अहम रहनुमाओं से मिलेगा, तो पूरी दुनिया के अंदर तस्वीरें जाएंगी, पूरी दुनिया के अंदर वीडियोस जाएंगी, पूरी दुनिया के अंदर खबरें जाएंगी, और फिर पूरी दुनिया शायद ये समझना शुरू हो जाएगी कि यार हम तुर्की जो इमरान खान का इतना अच्छा ताल्लुकदार था, इतना अच्छा दोस्त था, वो अब इन चोरों को भी मिलने शुरू हो गए, इन चोरों के साथ भी खड़ा होना शुरू हो गया। तो यही वजह है कि उनके डिफरेंट किस्म के जो बयानात थे, डिफरेंट किस्म के जो उनके जवाबात थे तुर्की के दौरे के हवाले से, हमारे मौजूदा जो वजीर आजम है शहबाज शरीफ के हवाले से, तो उसके बाद शहबाज शरीफ को भी महसूस हुआ कि मैं वहां गया भी तो मुझे कोई फायदा नहीं होना, ना उन्होंने मेरी मदद करनी है, ना उन्होंने मेरी इज्जत करनी है, ना उन्होंने मेरा इस्तकबाल करना है, ना उन्होंने मेरे लिए जो रेड कारपेट है वो बिछाना है, ना उन्होंने मेरे लिए कोई वीआईपी प्रोटोकॉल रखने हैं, तो फिर क्या फायदा। और ये है भी ऐसा कि जब किसी हुक्मरान की दुनिया के अंदर इज्जत ना हो और वो कहीं हुक्मरान जाना चाहे तो फिर अगले भी उससे जान छुड़वाने के लिए बहाने मार देते हैं कि जी आप ना आए, हमारे घर तो मेहमान आ रहे हैं या हम किसी के मेहमान बनने जा रहे हैं, और इसी तरह की और बहुत सारी बातें भी होती हैं। तो मुल्की लेवल के ऊपर भी बहुत सारे बहाने कर दिए जाते हैं कि जी अभी हमारे एयरपोर्ट्स का निजाम ठीक नहीं है, या अभी हमारे हालात ऐसे नहीं है कि आप हमारा दौरा करें। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह होती है कि अगले से जान छुड़वानी होती है। अब तुर्की वालों ने हमारे मौजूदा वजीर आजम से जान छुड़वाने के लिए जितने भी बहाने किए, जितनी भी बातें की, उसके बाद हमारे वजीर आजम ने यह दौरा कैंसिल किया। तो उसके बाद आप देखेंगे कि तुर्की के बाद दूसरे ममालिक के दौरे भी हमारे मौजूदा वजीर आजम साहब के, इंपोर्टेड वजीर आजम साहब के कैंसिल होने की खबरें आपको मिलेंगी। और वो खबरें सिर्फ इसी वजह से होंगी कि जिसकी घर में कोई इज्जत ना हो उसकी बाहर भी कोई इज्जत नहीं करता है, और जिसकी बाहर भी कोई इज्जत ना कर रहा हो तो ना फिर उसको उस मुल्क में अंदर कोई आता होता है, ना उस मुल्क के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट करता होता है, ना उस मुल्क के साथ कोई खड़ा होता है, ना उस मुल्क की कोई मदद करता होता है, ना उस मुल्क के शाना बशाना खड़े की किसी में हिम्मत होती है, क्योंकि हर किसी को पता होता है कि ये चोर लुटेरे डाकू हैं, इनके साथ खड़े होंगे तो ये हमारी पॉकेट मार लेंगे, ये हमारी जेब काट लेंगे। और यही वजह है कि तुर्की का दौरा ना करने के नतीजे के अंदर पाकिस्तान की बेइज्जती भी हो रही है, सुबकी भी हो रही है। और हमारे मौजूदा वजीर आजम साहब बड़ी खुशी से बता रहे हैं कि जी पाकिस्तान के अंदर चूंकि हालात ठीक नहीं है, मैंने पाकिस्तान की मईशत को संभालना है, मैंने नए आर्मी चीफ की तैनाती करनी है, इसलिए मैं तुर्की का दौरा कैंसिल कर रहा हूं। लेकिन आपको मैं हकीकत बता रहा हूं कि पाकिस्तान के इन हुक्मरानों की चूंकि दुनिया में कहीं इज्जत ही नहीं है तो वो भी बड़े घबराते
گھبراتے ہیں, دنیا کے حکمران بھی بڑے گھبراتے ہیں کہ یار ہم ان سے ملیں گے, ہم ان سے ہاتھ ملائیں گے, ہماری بھی بدنامی ہوگی. کچھ لوگ ہوتے ہیں دنیا کے اندر کے جو آپ کی عزت کا باعث بن رہے ہوتے ہیں جب وہ آپ کو مل رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی ذلت کا باعث بن رہے ہوتے ہیں جب وہ آپ کو مل رہے ہوتے ہیں. اور پوری دنیا کے اندر پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم کے حوالے سے یہی سوچ رکھی جاتی ہے کہ ان کے ساتھ ہماری دوستی ہوگی, ان کے ساتھ ہم کھڑے ہوں گے, ان کے ساتھ ہم معاہدے کریں گے, ان کے ساتھ ہم پروجیکٹ سائن کریں گے, تو پھر دنیا کے اندر ہمارا امیج گرے گا, ہماری بدنامی ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے موجودہ وزیر اعظم صاحب کو ترکی کا دورہ کرنے سے روک دیا گیا ہے, اور ہمارے موجودہ وزیر اعظم صاحب ہزاروں بہانے کرتے نظر آ رہے ہیں. دوسری جانب عمران خان کا جب ترکی کا دورہ ہوتا تھا تو آپ کو حیرت ہوگی یہ سن کر کہ پوری دنیا کے اندر اس کے چرچے ہوتے تھے, پوری دنیا کے اندر اس کو کوریج دی جاتی تھی, پوری دنیا کے اندر عمران خان کے طیب اردوان کے جو بیانات تھے ان کی دھوم مچتی تھی, پوری دنیا کے اندر ان کے فیصلوں کو شاباشی دی جاتی تھی, پوری دنیا کے اندر ان کے فیصلوں کو سراہا جاتا تھا, پوری مسلم دنیا کے اندر ان کو سپورٹ کیا جاتا تھا. اور دوسری جانب اب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں یہ ترکی کا دورہ کرنے لگتے ہیں تو ترکی والے کہتے ہیں جی آپ نہ آئیں, آپ کی جو عزت, ہمیں آپ کے آنے سے جو ہماری عزت میں اضافہ ہونا ہے وہ بے شک نہ ہو, آپ اپنے ملک میں ٹکے رہیں. تو یہ حالات پاکستان کے جو اب آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ حالات آنے والے وقت میں مزید خراب ہو سکتے ہیں اگر ہمارے اوپر یہی امپورٹڈ حکومت جو امریکی رجیم چینج کے نتیجے میں سامنے آئی تھی یہی ہمارے اوپر مسلط رہی, یہی لوگ ہمارے اوپر مسلط رہے, یہی لوگ پاکستان کو چلاتے رہے, تو پاکستان کی جو تھوڑی بہت عزت بچی ہوئی ہے وہ عزت بھی ختم ہو جائے گی, پاکستان کا دنیا میں جو تھوڑا بہت احترام بچا ہوا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا, پاکستان کے ساتھ جو ممالک معاہدے کر رہے ہیں یہ جو پرانے معاہدے ہیں وہ بھی سارے صفحہ چٹ ہو جائیں گے, اور پاکستان کو اسی طرح ایک مرتبہ پھر سے اکیلا کر دیا جائے گا کہ جس طرح سے ماضی میں نون لیگ کی حکومت کے دوران ہی پاکستان اکیلا ہو گیا تھا, کوئی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے پہ راضی نہیں ہوتا تھا, بلکہ امریکنز تو یہ بھی کہتے تھے کہ پاکستانی ڈالرز کے لیے اپنی ماں تک بیچ دیتے ہیں. چین کا جو سی پیک کا منصوبہ تھا وہ بڑا کھٹائی میں پڑ گیا تھا, ترکی کے ساتھ تعلقات پاکستان کے خراب ہونا شروع ہو گئے تھے, اور پھر ایف اے ٹی ایف کی پاکستان گرے لسٹ پہ بھی چلا گیا تھا نون لیگ کی دور حکومت کے دوران. تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہوں گی, ان ساری چیزوں کے اوپر ہمیں سوچنا ہوگا, ان ساری چیزوں کے اوپر بطور پاکستانی قوم ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ اب ہم نے اپنے آنے والے مستقبل کے لیے, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کیا فیصلہ کرنا ہے. کیا ہم اب نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہو آنے والے وقت میں, یا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں, عمران خان کو ہم سچا مانیں یا نون لیگ کے میاں شہباز شریف کو ہم سچا مانیں, تو یہ ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا. اور اگر آپ نے فیصلہ کیا تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ آنے والے وقت میں عمران خان کو سپورٹ کریں گے یا امپورٹنٹ وزیر اعظم کو سپورٹ کریں گے, کیونکہ پاکستانی قوم نے اب آنے والے وقت کا فیصلہ کرنا ہے, آنے والے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے, آنے والی نسلوں کا فیصلہ کرنا ہے, آنے والے جو ہمارے حالات ہیں ان کا فیصلہ کرنا ہے. اور اگر ہم خود اپنا فیصلہ نہیں کریں گے تو جس طرح پچھلے 72-70 سالوں کے دوران ہمارے اوپر کرپٹ ٹولہ مسلط رہا ہے, پاکستان کے ساتھ تماشا کیا جاتا رہا ہے, پاکستان کی عزت خاک میں ملائی جاتی رہی ہے, وہی سلسلہ مزید تیزی سے آگے چلے گا. اور اب حالات ایسے بن چکے ہیں, عالمی حالات ایسے بن چکے ہیں کہ اگر پاکستان کی عزت نہیں ہوگی یا پاکستان کو کوئی وقار یا احترام نہیں ہوگا تو انہوں نے بھی, کسی نے بھی ویلیو نہیں ڈالنی ہے, کہ ویلیو نہیں دینی ہے, کسی نے بھی گھاس نہیں ڈالنی ہے, بلکہ پھر یہ انجام ہوگا ہمارا کہ ہم مزید اکیلے ہو کر رہ جائیں گے. ہمارے اوپر قرضے اتنے ہیں کہ پھر ہم ڈیفالٹ کی طرف چلے جائیں گے, اور جب ہمارے ساتھ یہ سب ہونا شروع ہو جائے گا تو پھر آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے حالات سری لنکا جیسے ہونے کے نتیجے میں ہمیں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور ان تمام تر برے حالات سے نکلنے کی ہمارے پاس ایک ہی امید ہے, ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ طریقہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے خصوصی مدد مانگتے ہوئے عمران خان کو سپورٹ کریں, عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں, عمران خان کے کندھے سے کندھا ملا لیں. کیونکہ اب پاکستانی قوم یہ جان چکی ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو یا ہماری دیگر سیاسی جماعتیں ہوں, ان کو پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان کو اپنی دولت سے لینا دینا ہے. تو عمران خان ایک ایسا لیڈر ہے کہ جو پچھلے 4 سال حکومت کرتا رہا, 3.5 سال حکومت کرتا رہا, مگر اس نے ایک ٹکا بار نہیں بھیجا اپنے اکاؤنٹ کے اندر, اپنے بچوں کے اکاؤنٹ کے اندر, جو یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ پاکستان کا روشن مستقبل عمران خان سے جڑا ہوا ہے. اور پاکستان کا روشن مستقبل اسی وقت ممکن ہو سکتا ہے جب عمران خان حکومت میں. ہم سب کو دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عمران خان کو کامیابیاں دے, عمران خان کو صحت کاملہ عطا فرمائے, عمران خان کو ہمارا وزیر اعظم بنائے. اگر آپ بھی اس دعا کا حصہ بننا چاہیں تو ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا.